स्पीड न्यूज के स्पॉन्सर हैं हसन मदीना टूर्स एंड ट्रैवल्स। 20 डेज शॉर्ट पैकेज सिर्फ 6,85,000 रुपए में, 35 डेज लॉन्ग पैकेज सिर्फ 7,50,000 रुपए में। आप हेल्थ केयर के कोर्सेज भी कर सकते हैं 12th के बाद अक्रॉस इंडिया ऑन डॉक्टर कोर्सेज। अस्सलाम वालेकुम, आदाब, मैं हूं अब्दुल खादर। आइए 22 अप्रैल की देखते हैं स्पीड न्यूज़। हज सीज़न के दौरान होगी शदीद धूप। हुजाज को लू से बचाव के लिए वजारत हज की आगाही मुहिम का आगाज़। सूरज की तपिश से बचाव के लिए दिन के वक्त बाहर ना निकलने की हिदायत। इसराइली हमलों में शिद्दत। गजा की पट्टी पर फिजाई बमबारी जारी। खान यूनिस में बेघर अफराद की कैंप पर इसराइली बमबारी। मजीद दर्जनों शहीद। हॉलीवुड की मारूफ एक्ट्रेस एंजेलिना जोली ने एक बार फिर गजा की तायीद का किया ऐलान। सोशल मीडिया पर पोस्ट कर गजा की तायीद की और कहा, गजा फलस्तीनियों की इज्तिमाई खबर बन गया। रूस यूक्रेन के साथ रास्त बातचीत के लिए भी तैयार। सदर पुतिन का ऐलान। कई बरसों बाद मौक़िफ़ में नरमी। कहा, मजीद कई मरतबा जंगबंदी का मौका फराहम करने भी तैयार। ईसाई मजहबी पेशवा पोप फ्रांसिस की मौत स्ट्रोक्स और कल्ब पर हमले की वजह से हुई। वेटिकन का इंकशाफ। हिंदुस्तान में 3 रोज़ा सरकारी शोक का ऐलान। पीएम मोदी का पोप फ्रांसिस के इंतकाल पर गम का इजहार। पोप फ्रांसिस के हमदर्दी, आजिज़ी व रूहानी हिम्मत को याद रखने का पैगाम पेश किया भरपूर खराज। अमेरिकी नायब सदर जेडी वाइंस का पहला दौरा हिंदुस्तान। पीएम मोदी से हुई अहम मुलाकात। दोनों रहनुमाओं में तवानाई, दिफा व टेक्नोलॉजी पर मुफीद तबादला ख्याल। दिल्ली के ताल कटोरा स्टेडियम में मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड का वक्फ कानून के खिलाफ तारीखी एहतजाजी इज्तिमा। हज़ारों की शिरकत। सियासी जमातों पर तनकीद। ज़मीर फरोश जमातों को इलेक्शन में कीमत चुकानी होगी। वक्फ कानून को कूड़ेदान में फेंक देना चाहिए। दिल्ली में वक्फ बचाओ जलसे आम से मौलाना खालिद सैफुल्लाह रहमानी का खिताब। दो टूक कहा, भारतीय मुसलमान किसी गैर मुल्की मुदाखलत को नहीं करेगा कबूल। मुस्लिम खवातीन से मोहब्बत है तो बिल्किस बानो को अपने घर बुलाकर अपने हाथ से चाय बनाकर पिलाओ। वक्फ कानून को लेकर असदुद्दीन ओवैसी का मोदी सरकार पर हमला। कहा, मत करो झूठे दावे। शरबत जिहाद वाले बयान पर दिल्ली हाई कोर्ट ने बाबा रामदेव को लगाई फटकार। कर दिया शर्मसार। मजहबी जज्बात को भड़काने वाला और फिरका वाराना हम आहंगी के लिए खतरनाक करार दिया बयान। मुल्क में जमहूरी इदारों पर रोजाना ही हो रहे हमले। हम परेशान या फिक्रमंद नहीं। नायब सदर धलकर व MP निशिकांत दुबे की तनकीदों पर सुप्रीम कोर्ट का जवाब। अगले हफ्ते समाअत तय। नफरत के खिलाफ आवाज़। हिंदुस्तानी नज़रियात पर यकीन रखता हूँ, नफरत की सियासत पर नहीं। निशिकांत दुबे के मुतनाज़ा बयान पर एसवाई कुरैशी का जवाबी हमला। मरकज़ की मोदी हुकूमत के मुखालिफ मुस्लिम इक़दाम जारी। वक्फ के बाद अब यूनिफॉर्म सिविल कोड की तैयारी। बीजेपी के सोशल मीडिया पर वीडियो पोस्ट से शुबहात। राहुल गांधी के अमेरिका में बयान पर बीजेपी चिरागपा। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को राहुल ने बताया था समझौता करने वाला। संबित पात्रा ने कहा, ये गैर मुल्की सरजमीन पर हिंदुस्तान की तौहीन। जैसे तुम्हारे बाप को मारा वैसे ही तुम्हें भी मार डालेंगे। बाबा सिद्दीकी के बेटे ज़ीशान सिद्दीकी को फिर मिली धमकी। ईमेल में 10 करोड़ की मांग। तू है क्या चीज़, बाहर मिल, देखते हैं कि कैसे जिंदा घर जाएगी। दिल्ली की अदालत में मुल्जिम और मुल्जिम के वकील की खातून जज को धमकी। खातून जज ने मामला जिला व सेशन अदालत से किया रुजू। मुल्क में UPSC सिविल सर्विस 2024 के नतायज का ऐलान। शक्तिकांत दुबे को मुल्क भर में पहला मुकाम। 1000 से ज़्यादा उम्मीदवारों का मुख्तलिफ खिदमात के लिए इंतखाब। अफसोस होता है कि मैंने क्रिकेट खेला। मोहम्मद अजहरुद्दीन का स्टेडियम से नाम हटाने पर बयान। हैदराबाद क्रिकेट एसोसिएशन के खिलाफ कानूनी कार्रवाई का अंदिया। तेलंगाना ने जापान में एक और कामयाबी का लहराया परचम। आलमी सरमायाकारी के मरकज़ के तौर पर उभरती रियासत। रेवंत रेड्डी की जापान में वर्ल्ड एक्सपो में शिरकत। तेलंगाना में इंटरमीडिएट रिजल्ट्स का ऐलान। डिप्टी CM ने जारी किए नतायज। साबिका की तरह लड़कियों का नतीजा लड़कों से रहा बेहतर। सेकेंड ईयर में 71% तलबा कामयाब।
تلنگانہ SLBC سرنگ آپریشن مکمل، 58 دنوں کی کوششوں کے باوجود سرنگ میں پھنسے 6 افراد کی لاشیں نہیں مل سکی، CM کی جاپان سے واپسی کے بعد اجلاس۔ گرمی کی شدت نے اپنا اثر دکھانا کیا شروع، محکمہ موسمیات کی جانب سے سال میں پہلی بار گرمی کی لہر کا انتباہ، عادل آباد، کمرم بھیم، نرمل و منچریال زیادہ متاثر۔ ریئل اسٹیٹ اسکیم میں تیلگو اداکار مہیش بابو کو ED نے جاری کی نوٹس، حالیہ سائی سوریا ڈیولپرز اور سوارانہ گروپ پر دھاووں کے بعد نوٹس کی اجرائی۔ حیدرآباد میں سونے کی قیمت 1 لاکھ روپے سے کر گئی تجاوز، 24 کیرٹ 1,01,350 روپے، 22 کیرٹ 90,600 روپے فی 10 گرام، جبکہ پیور چاندی 985 روپے فی 10 گرام درج۔ یہ تھی اب تک کی 25 اہم خبریں۔ BBN چینل کو سبسکرائب، اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ ٹورس اینڈ ٹریولز کا ایک ہی مقصد، ہر غریب اور صاحب استطاعت امت مسلمہ کا حج عمرہ کم سے کم رقم میں ادا ہو۔ آپ کا اپنا بھروسے مند ٹریولز 10 سال سے حج عمرہ کی خدمات دیتے آ رہا ہے، بھروسہ آپ کا، خدمت ہماری۔ سال 2025 میں حج کا ارادہ رکھنے والوں کے لیے خوشخبری، اب حج کریں ایک دم مناسب رقم میں۔ 20 ڈیز شارٹ پیکج صرف 6,85,000 روپے میں، 35 ڈیز لانگ پیکج صرف 7,50,000 روپے میں۔ حرم شریف کے بالکل قریب آرام دہ قیام، مینا، مزدلفہ، عرفات میں بہترین خدمات، 3 ٹائم حیدرآبادی ہائیجینک فوڈ، لگژری AC بس ٹرانسپورٹ، عالم دین کے ذریعے مکہ اور مدینہ کی زیارتیں، لانڈری سروس، زمزم احرام فری، ریاض الجنہ کی نماز کا اپوائنٹمنٹ، شولڈر بیگ ہینڈ بیگ فری، ڈائریکٹ فلائٹ حیدرآباد سے حیدرآباد تک، بزرگ حضرات کے لیے پرسنل خدمت گزار کی سہولت بھی رہے گی۔ شعبان رمضان میں عمرہ کے خصوصی ڈسکاؤنٹ پیکیجز بھی دستیاب ہے۔ امام اور حافظ قرآن، اسکول کالج اسٹوڈنٹس، ٹیچرز، پروفیسرز، ڈاکٹرز کے لیے خصوصی ڈسکاؤنٹ رہے گا۔ اس کے علاوہ UK، یورپ، آسٹریلیا، USA کے اسٹوڈنٹس اور B1 B2 ویزا کی سروس سکسیس گارنٹی کے ساتھ رہے گی۔ حسن مدینہ ٹورس اینڈ ٹریولز، سبحان کالونی، بلہ گڑا، بسائڈ مارول پیلیس، حیدرآباد۔ ہیلو، جنرلی ہم کون سے ایسے کامن کورسز کرتے ہیں آفٹر 12th؟ بیچلر آف آرٹس یا بیچلر آف کامرس، BSc بایولوجی، جیسے ہی میرا اسٹریم ہے۔ پر اگر میں آپ کو کہوں کہ آپ ہیلتھ کیئر کے کورسز بھی کر سکتے ہیں 12th کے بعد، بھلے ہی آپ کا بیک گراؤنڈ آرٹس اور کامرس کا ہے، اور یہ میں کیوں کہہ رہا ہوں؟ کیونکہ 100% جاب سیکیورٹی ہے ہیلتھ کیئر میں۔ اور ایسا کیوں ہے؟ کیونکہ ہیلتھ کیئر انڈسٹری میں ہائی ڈیمانڈ ہے نرسز، پیرامیڈکس، ٹیکنیشینز کی، ہاسپٹلز، کلینکس، ڈائگنوسٹکس، یہ سب جگہ کلک کیجئے لنک پہ، آپ ایکسپلور کر سکتے ہیں وہ سارے آفٹر 12th ہیلتھ کیئر کورسز اور کالج انفارمیشن اکراس انڈیا آن ڈاکٹر کورسز۔ آپ سرچ کر سکتے ہیں، فلٹر کر سکتے ہیں، اور ایک ساتھ کافی سارے کالجز میں ایڈمیشن انکوائریز بھیج سکتے ہیں، پھر وہ کالجز آپ کو کانٹیکٹ کریں گے ایڈمیشن پروسیس کے لیے۔